वेलकम बैक नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की इकनॉमिक कंडीशन के हवाले से हम बात कर रहे हैं। पेट्रोलियम मसनूआत के अंदर खौफनाक इजाफा, कौन जिम्मेदार है, किसकी वजह से ये इजाफा किया गया है, इस वक्त जानने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है मारूफ सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार जनाब रिजवान रजी साहब ने। अस्सलाम वालेकुम रिजवान साहब। जी वालेकुम अस्सलाम मुबीन साहब। रिजवान साहब, फरमाइएगा कि ये जो इजाफा है यकदम किया गया है पेट्रोलियम मसनूआत के अंदर, लोग हैरान हैं कि ये एकदम इजाफे की क्या नौबत आ गई थी, खासतौर पर जबकि इंटरनेशनल मार्केट में कोई इजाफा नहीं हुआ। पहले ही पार्लियामेंट के अंदर बहस हो रही थी कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बहुत ज्यादा हैं, उसके बावजूद यकदम मजीद इजाफा, क्या वजूहात है इसकी? देखिए, जब तक हम इस पूरे निजाम को पूरी तरह टेस्ट करके ऑडिट करके इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे उस वक्त तक बेहतरी की कोई गुंजाइश नहीं है। सही। हमारे यहाँ जब से ये डीरेगुलेशन हुई है पेट्रोलियम की प्राइसेस, हमने सोचा था कि मजीद ट्रांसपेरेंसी आएगी, लेकिन ट्रांसपेरेंसी तो क्या, लूट मार बढ़ गई है। हमें नहीं पता कि हमारी जो रिफाइनरीज हैं वो किस प्राइस के ऊपर ऑयल खरीदती हैं, उन्होंने कितने सालों का हेज किया होता है, हेज के नतीजे के अंदर उनको प्राइस बड़ी लोअर मिलती है, वो एवरेज प्राइसेस लगा लेती हैं। ये सारा डाटा जो है ये अगर हमारे तक आने दिया जाए, और खासतौर पे अवाम को तो खैर समझ नहीं आएगा, लेकिन पढ़े लिखों को तो कम से कम पता हो कि वो किस हवाले से कैलकुलेट कर रहे हैं, और इसके ऊपर चंद एक ब्यूरोक्रेट मिलके और इन रिफाइनरीज के जो करता धरता है वो मिलके बैठ के तय करते हैं और अपनी मर्जी से वो प्राइसेस फिक्स कर देते हैं और गवर्नमेंट उनको एंडोर्स कर देती है। ओगरा या दूसरे अदारे भी उसके अंदर आपकी मेरी कोई नुमाइंदगी नहीं है, हमें वो बिल्कुल नहीं बुलाते इस तरह के मामलात के अंदर, वो ब्यूरोक्रेटिक तरीके से चलाते हैं। उनका ख्याल है कि हम कई बाहर के, पाकिस्तान से बाहर के रहने वाली मखलूक है और हमारा कोई हक नहीं है कि हमें ये पता चले कि वो किस फार्मूले के तहत इसको कैलकुलेट कर रहे हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा जो रिफाइनरी कॉस्ट है वो, और जो सबसे ज्यादा कमीशन होता है पेट्रोलियम के ऊपर, वो पाकिस्तान में है। सही, बिल्कुल ठीक। ये आपने वाकई बड़ा अहम बात की रिजवान, जो सूरत हाल है कि रिफाइनरी की कीमत और ओगरा के हवाले से जो कीमतों का तयन है, कभी आवाम को एतमाद में नहीं लिया गया। आप समझते हैं कि कभी ऐसा वक्त आएगा अगर प्रेशर बढ़ाया जाए, पार्लियामेंट के अंदर इस पर बहस हो, तो कम से कम असल कीमतों का लोगों को बताया जाए, कितने रिजर्व हैं, कोई ऐसे इंडिकेटर हो सकते हैं? जी बिल्कुल ये होना चाहिए कि इतना महंगा तेल जो है, मतलब कि आप इंडिया का फार्मूला ही उठा के देख लें, वहां पे जो गवर्नमेंट जो है उसके टैक्सेस हमसे ज्यादा हैं। सही। गवर्नमेंट के टैक्सेस इंडिया में पर लीटर ज्यादा है, लेकिन वहां पे पेट्रोल हमसे सस्ता है। ठीक। इसका मतलब है कि हमारे फार्मूले के अंदर कोई बहुत बड़ी खामी रह गई है, जिसमें गवर्नमेंट को टैक्स भी कम मिल रहा है, गवर्नमेंट को 24 से 2.5 रुपए पर लीटर मिल रहा है, और इसके साथ साथ अवाम को सबसे महंगा ग्रीन तेल मिल रहा है, इंडिया के मुकाबले में तो खासतौर पर मिल रहा है। इसलिए ये चीजें कैलकुलेट करने की जरूरत है। और मजे की बात यह है कि इंडिया का रिलायंस इंपोर्टेड ऑयल के ऊपर हमसे ज्यादा है, रेशियो वाइज अगर देखा जाए। अच्छा। वो ज्यादा ऑयल इंपोर्ट करते हैं और उनके यहाँ इसका क्राइसिस भी ज्यादा है। ठीक। लेकिन उनको तेल हमारी निस्बत कंपैरेटिवली सस्ता मिलता है और गवर्नमेंट ज्यादा रेवेन्यू कमाती है वहां पे। सही। अच्छा रिजवान साहब, आपसे पहले डॉक्टर सलमान शाह से हमारी बात हो रही थी, उनका ये कहना है कि ये IMF के दबाव पे किया गया है रेवेन्यू जनरेट करने के लिए, ये बात किस हद तक दुरुस्त है? देखिए, IMF जो है वो इसको इस तरह ना लिया जाए। IMF जो है वो एक महाजन है, वो एक कर्जा देने वाला अदारा है। ठीक। आप जब उसके पास जाते हैं कि जनाब हमें इतने पैसे चाहिए, तो जाहिर है कि एक महाजन जो होता है उसने अपनी रकम को सिक्योर करना है। मैं उससे ज्यादा बड़ा क्रिमिनल और मुजरम और कौमी मुजरम समझता हूँ हमारी ब्यूरोक्रेसी को। जब ये उनके साथ निगोशिएट करने के लिए जाते हैं, और उसके साथ हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहब भी शामिल है, तो इस वक्त हम पे मुसल्लत हुए हैं बाहर से आके, वो जब उनके साथ जाते हैं निगोशिएट करने, तो उन्हें कहते हैं कि हमें और पैसे दे दें। वो कहते हैं कि हम आपको किस बुनियाद पे पैसे दें, आप कैसे वापस करेंगे? तो ये फार्मूला हमारे ब्यूरोक्रेट और हमारे मिनिस्टर सजेस्ट करते हैं कि जनाब हम आपका रेवेन्यू इस तरह वापस करेंगे कि हम कीमत बढ़ा देंगे, हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे, और उसके नतीजे में जो रेवेन्यू आएगा वो हम आपको अदा कर देंगे। तो इसलिए मैं IMF को कभी भी दोष देने के लिए, देखिए उसका तो काम है। सही। उसका तो काम है कि जहां से उसको प्रॉफिट मिले अच्छा खासा, वो उसके ऊपर पैसे दे दे। सबसे ज्यादा प्रॉफिट के ऊपर हम उनसे रकम उठाते हैं, और सबसे ज्यादा उन्हें अंडरटेकिंग कि अपने लोगों की खाल किस तरह हम खींचेंगे वो हम देते हैं। इसलिए कोई IMF का प्रेशर नहीं है, ये हमारा अपना किया धरा है। इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। सही। रिजवान साहब, ये बताइए कि फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान से बड़ी उम्मीदें हमने वाबस्ता की थी, उधर से भी कोई ना इमदाद आई, ना वैसे कोई रिलीफ आया, ना यूरोपीय मंडियों में हमें कोई इतनी एक्सेस हो रही, क्या होने जा रहा है हमारी इकॉनमी के साथ? जी, हमारी इकॉनमी के साथ कुछ अच्छा नहीं होने जा रहा। जिस तरह एक कमजोर शख्स के घर के अंदर कीमती जेवरात पड़े हों
تو اس پہ بدماش اور اچکے اور لٹیرے جس طرح ٹوٹ پڑتے ہیں اس کو لوٹنے کے لیے جو اس کی حفاظت نہ کر سکتا ہو، اس طرح ہمارے ریسورسز کے اوپر اس وقت اقوام عالم کی نظریں ہیں اور وہ ٹوٹ پڑے ہیں اس کے اوپر۔ ہمارے بڑے عظیم اور ہمسایہ دوست جو ہیں جن کو ہم نے سینڈک کا پروجیکٹ دے دیا ہوا ہے، میں اپنے چین کی بات کر رہا ہوں، وہ وہاں پہ اوور مائننگ کر رہا ہے، ہمارے کسی ٹیکنیکل ایکسپرٹ کو اس جگہ پہ انٹری کی اجازت نہیں ہے۔ سینڈک کے منصوبے کے اندر وہ ہمارا منصوبہ تھا اور اس پروجیکٹ کی لائف جو 20 سال ہونی تھی پتہ چلا ہے کہ وہ 8 سال میں ہی فارغ ہو رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی خرابی ایگزسٹ کرتی ہے، ہمارے اندر اتنی گورننس کا لیول ہی نہیں ہے۔ جہاں تک فرینڈز آف ڈیموکریٹک پاکستان کی بات ہے تو وہاں پہ پرسپشن بہت کاؤنٹ کر رہا ہے مبین صاحب۔ صحیح، جب ہم انہیں پورے زور و شور سے ہمارا میڈیا اور ہمارے انٹلیکچوئل یہ بتا رہے ہیں کہ موجودہ جو رجیم ہے اس سے زیادہ کرپٹ رجیم آج تک پاکستان کی تاریخ میں نہیں آئی، تو وہ کیوں دیں پیسے ہمیں کہ ہم ان کو لوٹ لیں یا سوئس کے بینکوں میں لٹا دیں یا فرینچ کے اندر کوئی نیا محل خرید لیں؟ وہ کیوں دیں جی ہمیں پیسے؟ درست، کیوں پیسے نہیں دے رہے؟ اچھا یہ بتائیے گا، چین کا آپ نے ذکر کیا، زرداری صاحب نے کافی دورے بھی کیے، ابھی بھی وہ چائنا میں ہیں، کیا ہو رہا ہے چائنا کے ساتھ؟ ہمارے تعلقات کو بہتر ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ اکنامک حوالے سے ہمیں ریلیف مل سکتا ہے چین سے؟ جی میرا خیال ہے کہ پچھلے دنوں چین نے 2 ہمیں وارننگز دی ہیں۔ ابھی ریسنٹلی ان کے انٹیلیجنس کے ہیڈ آئے ہوئے تھے جنہوں نے پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر اور چیف آف آرمی اسٹاف سے اکٹھے ملاقات کی ہے، وہ ملاقات میڈیا پہ بھی دکھائی گئی۔ میری اس ملاقات کے کانٹینٹ تک ابھی تک رسائی نہیں ہو سکی، لیکن جو پچھلی دفعہ وہ تشریف لائے تھے اس وقت انہوں نے یہ پیغام پہنچایا تھا کہ آپ آپس میں پولیٹیکل جو آپ کی اختلافات ہیں اس کو بھلا کے ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے سے باز آ جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انڈیا اس وقت آپ کے ہر کول کے اوپر نظر رکھ کے بیٹھا ہوا ہے، اس کا 40% الیکٹریسٹی کا جو ہے وہ کوئلے سے آتا ہے اور وہ اپنے لوکل جو کوئلے کے ریزرو ہیں ان کو ایکسپلائٹ کر بیٹھا ہے، 92% سے زیادہ اس کے استعمال ہو گئے ہیں۔ اب اسے اگلے 3 سے 4 سال کے اندر ہیوی قسم کے کول ریزرو چاہیے جو بہرحال اس کو تھر سے اویلیبل ہو سکتے ہیں۔ تو ہونا یہ ہے کہ اس نے آپ کو ایک چھوٹی لیول کی وار کے اندر انگیج کرنا ہے اور اس کے نتیجے میں تھر کے کچھ حصے پہ قبضہ کر کے اس نے کوئلہ نکالنا شروع کر دینا۔ یہ میسج ہمیں چائنا سے پچھلی دفعہ آیا تھا اور ہم اس کے بعد تھوڑے سے عوام میں اختلافات بلا گئے تھے، لیکن اب ہم پھر دوبارہ چونکہ سماج سے گرم ہے، ہو سکتا ہے اس طرح کا کوئی میسج آیا ہو، لیکن یہ ہے کہ ہماری اکانومی کے ساتھ کوئی اچھا نہیں ہونے جا رہا، کیونکہ چائنیز جو یہاں پہ لوگ ہیں ان کے اور بڑے مؤثر جو لوگ ہیں بھارتی جو اہلکار ہیں ان سے ہماری بات ہوئی ہے، ان کا کہنا ہے کہ تقریباً کچھ 1600 پروجیکٹ ایسے ہیں جو انہوں نے انیشیٹ کیے ہیں اور جو پاکستان میں فائلوں میں دبے ہوئے ہیں، جو کہ پاکستان کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ پاکستان کی فوج اور پاکستان کی بیوروکریسی جو ہے وہ امریکن مائنڈ سیٹ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، لہذا وہ چائنا کا کوئی پروجیکٹ تھرو نہیں ہونے دے رہی۔ صحیح، یہ واقعی بڑی افسوسناک صورتحال ہے چائنا کے حوالے سے جو آپ نے ذکر کیا۔ رضوان صاحب آخر میں یہ بتائیے گا، ویلیو ایڈڈ ٹیکس کے حوالے سے 1 نومبر کو کہا جا رہا تھا شاید اس کو نافذ کیا جا رہا ہے، اب کہا گیا ہے کہ کچھ اور مزید وقت مل گیا ہے، اس حوالے سے وہ کیا ہونے جا رہا ہے پاکستان کے ساتھ؟ دیکھیے ویلیو ایڈڈ ٹیکس بھی وہی ہے جو میں نے آپ کو پہلے کہا نا کہ یہ ہمارے جو بہت بڑے پڑھے لکھے سفید بالوں والے بیوروکریٹس ہیں انہوں نے اس حوالے سے کچھ انڈرٹیکنگ کر رکھی ہیں ریونیو کی، تو وہ مجھے یہی لگتا ہے کہ ویلیو ایڈڈ کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جس پولیٹیکل ول کی ضرورت ہے وہ گورنمنٹ کے اندر نہیں ہے، اور موجودہ گورنمنٹ انتہائی ویک پچ کے اوپر کھیل رہی ہے، اور اس ویک پچ کے اوپر کھیلنے کا رزلٹ یہ ہے کہ گورنمنٹ پہ کسی کو بھی کچھ ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہے، نہ فرینڈز آف ڈیموکریٹک پاکستان کو، نہ IMF کو، اور عوام الناس تو اس کی پرائرٹی میں ہے ہی نہیں۔ بالکل صحیح، بہت شکریہ رضوان صاحب، انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ ہوگا۔ جی بہت شکریہ۔ جی ناظرین، سینئر صحافی معاشی تجزیہ نگار رضوان رضی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے، ایک معروف ٹی وی چینل کے اینکر بھی ہیں، وہ اپنی صورتحال کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ یقیناً ہم جو بحثیت قوم ایک گراوٹ کا شکار ہے، معاشی زوال بھی اسی کی نشانی ہے۔ چائنا کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے بتا رہے تھے کہ کم از کم 1600 کے قریب ایسے پروجیکٹ ہیں جو چائنا پاکستان کو دے چکا ہے، فیزیبلٹیاں ان کی تیار ہے مگر وہ فائلوں کے اندر بند ہے اور حکومت اس پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ زرداری صاحب چائنا کا دورہ تو کرتے رہتے ہیں لیکن کبھی جو چائنا نے مشورے دیے ہیں ان پر عمل درآمد کیا ہے؟ آخر کیوں ہم نے اپنی اس پالیسی کو جاری رکھا ہوا ہے صرف امریکہ کے ہم نے پٹھو بن کر ہی زندہ رہنا ہے، کرائے کے فوجی بن کر ہی زندہ رہنا ہے؟ ہم کیوں چائنا، سوویت یونین اور دوسرے ممالک سے اپنے تعلقات اسٹیبلش نہیں کرتے؟ یہ بات بہت زیادہ زور و شور سے کہی جا رہی ہے کہ ہم نے چین کے ساتھ جو سرد موہری دکھائی ہے اب ہمیں اس کا نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے اور چین ہم ایک اچھا دوست، چین جیسے دوست سے محروم ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اگر ہم نے یہی پالیسی جاری رکھی تو آنے والے دن پاکستان کے لیے مزید مشکلات کا باعث بن سکتے ہیں۔ اس پر مزید بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد، دیکھتے رہیے ویو پوائنٹ۔